अस्सलाम वालेकुम, मेरे यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। पिछले 1 साल से शादी से लेकर अब तक मेरा नहायत ही बुरा हाल है। मेरी बीवी एक पागल है। काम से थका-मांदा शाम को घर आराम की खातिर लौटता हूँ तो वो फट पड़ने को तैयार धारती हुई मेरे सामने खड़ी होती है कि देर से क्यों आए हो? मैंने जो चीज़ें मंगवाई थी क्यों नहीं लाए? ये क्या गंदी चीज़ें लेकर आ गए हो? खरीदारी का सलीका नहीं है तुम्हें? आज जल्दी किस लिए आ गए हो? सुबह से शाम तक तुम्हें बर्दाश्त करना पड़ता है। क्या वो काफ़ी नहीं होता? चुनाचा मैंने दोस्तों के कहने पर एक बुजुर्ग से मिला और अपनी सारी कहानी इस मुहतरम बुजुर्ग को सुना डाली। बाबा जी, मैंने बहुत सब्र किया है मगर अब तो मैं अपनी बीवी से हर बार यही पूछता हूँ कि क्या अज़ाब की लागत है। मैं कोई ऐसी बदज़ुबानी या ऐसा ताना बचा है जो तूने मुझे ना मारा हो? तेरी बदज़ुबानी और बेहुदगी ने मेरी ज़िंदगी को जहन्नम बना के रख दिया है। उसकी एक बात के जवाब में मुझे 2 सुनानी पड़ती है, मगर उसे ना तो कायल किया जा सकता है और ना ही खामोश। कई बार लम्हे तो कई बार घंटे इसी हालत में गुजर जाते हैं और फिर घर में गुजरा हुआ बाकी का वक़्त अपने बाल नोचते या नाखून चबाते गुजरता है। लेकिन अब मेरा ऐसी सूरत हाल से दिल भर गया है और मुझे कराहत हो गई है। इससे पहले कि ये पागल औरत मेरे हाथों कत्ल हो, मैं उसे तलाक देना चाहता हूँ। बुजुर्ग ने सर हिलाते हुए कहा, बेटे, मैं तेरी मुसीबतों का सबब जान गया हूँ। मेरे पास तेरे लिए इसका एक इलाज है और इससे तेरे सारे मसाइल हल हो जाएंगे। मैंने तवज्जो से बुजुर्ग को कहा, क्या है ऐसा इलाज जिससे उसका पागलपन ख़त्म हो जाएगा? लेकिन मैं इसमें कोई रग़बत नहीं पाता। मैं उसे तलाक देकर छुटकारा पाना चाहता हूँ। बुजुर्ग ने मुस्कुराकर अपने हाथ मेरे कंधे पर रखते हुए कहा, बेटे, अल्लाह पर भरोसा रखो। आओ असर की नमाज अदा करते हैं। इसके बाद मैं तुम्हें इसका इलाज बताऊंगा। नमाज से वापसी पर मुझे बैठने का इशारा करते हुए बुजुर्ग अपने घर तशरीफ़ ले गए। वापसी पर हाथ में एक छोटी सी बोतल थामे नमूदार हुए। बोतल का मुंह एक ढक्कन से मजबूती से बंद था। मेरे करीब बैठते हुए मुझसे मुखातिब होते हुए बोले, ये लो मेरे बेटे, ये है वो इलाज इसका मैंने तुम्हारे साथ वादा किया था। आज इस इलाज को तुमने अपने पास रखना है। जब अपने घर लौटो तो घर में दाल होने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़कर इस बोतल में से एक ढकना भर कर मुंह में डालना है, मगर इसे आधा घंटा ना तो खलक से नीचे उतारना है और ना ही पीना है। हाँ, मगर आधे घंटे के बाद पी ले तो कोई हर्ज नहीं। और मैं ये चाहता हूँ कि तुम ये इलाज मुसलसल बगैर किसी नागा के 10 दिन तक करो और 10 दिन के बाद अल्लाह ताला के हुक्म से तुम्हारी बीवी वैसी ही बन जाएगी जिस तरह की तुम ख्वाहिश करते हो। मैंने अपने सर को हैरत से के साथ झटकते हुए बुजुर्ग से कहा, ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगा जिस तरह आप हुक्म दे रहे हैं। मेरी अल्लाह से दुआ है कि वो मेरी बीवी के पागलपन को इस दवा से शफा दे, जिसको पीऊँगा तो मैं, मगर असर इस पर होना है। और दूसरे दिन घर में दाखिल होने से कबल मैंने जेब से बोतल निकाली, बिस्मिल्लाह पढ़कर एक ढकना भर मकदार साहिल को मुंह में डाला। आपकी मालूमात की खातिर अर्ज़ कर दूं कि मैं ये जानकर हैरत ज़्यादा था कि साहिल का ज़ायका पानी से ज़्यादा दूर नहीं था। ना कोई रंग, ना ही बू और ना ही कोई मज़ाक। बुजुर्ग की हदायत के मुताबिक अमल करते हुए मुंह को सख्ती से बंद किए मैं घर में दाखिल हुआ। कमरे में जाने के लिए किचन के सामने से होता हुआ गुजरा ही था कि मेरी बीवी की नज़र मुझ पर पड़ गई। हस्बे तवक्को दाएं आँख ऊपर और बाएं नीचे किए, इससे पहले कि मैं सामने से हटता दांतों को पीसते हुए बोली, आखिरकार आ गए हैं जनाब। लाइए, किधर हैं वो चीज़ें जो मैंने मंगवाई थी? क्या हमेशा की तरह मेरा कहा हुआ तुम्हारे सर के ऊपर से ही गुजर गया और खाली हाथ वापस आ गए हो? लाओ मुझे दो, मैं देखूं क्या लाए हो। और फिर उसने मेरी खामोशी पर हैरत से मेरे चेहरे को देखा। एक उंगली को खूनख्वार तरीके से मेरे चेहरे के सामने हिलाते हुए बोली, ज़ुबान हलक में फंस गई है क्या? मौका मिलते ही मैं कमरे की तरफ दौड़ा ताकि जाकर इलाज का आधा घंटा गुजारूं। हालांकि मुझे पूरा यकीन था कि शेख साहब के इलाज का मेरी बीवी पर कोई फ़ायदा नहीं होना। ख़ास तौर पर आज तो बेअसर ही रहा। दूसरे दिन घर दाखिल होने से कबल फिर वही इलाज दोहराया। अब बोतल में से एक ढकना भर मखलूल बिस्मिल्लाह पढ़कर मुंह में डालकर घर में दाखिल हो गया ताकि मेरी बीवी अपनी मुग़लज़ात मेरे सर पर मारे और मैं अपने होंठ सख्ती से बंद किए इलाज करता रहूं। आज ज़रा खैरियत रही। घर वाली बगौर मेरे चेहरे को देखती रही, शायद मेरी खामोशी का सबब जानने की कोशिश कर रही थी।
چند لمحے خاموش رہنے کے بعد آستگی سے بولی، کھانا کھاؤ گے لاؤں؟ اور پھر 5 دنوں کے بعد بزرگ کے پاس بیٹھنے سے قبل میں نے انہیں سلام کیا اور پھر پوچھا، بوتل میں کیا ڈالا تھا آپ نے؟ بزرگ میرے چہرے کو دیکھ کر مسکرائے اور بولے، بیٹے پہلے اپنی سناؤ، میرے علاج نے کوئی اثر بھی دکھایا ہے یا نہیں؟ میں نے اپنا سر اوپر سے نیچے کی طرف ہلاتے ہوئے کہا، یہ کچھ ہوا ہے ان دنوں میں اور یہ صورتحال ہے، اب تک 2 دن ہو گئے ہیں، میری بیوی تو بالکل ویسی بن گئی ہے جس طرح دلہن بن کر آئی تھی۔ اب تو بتائیے کیا ڈالا تھا آپ نے اس بوتل میں؟ بزرگ نے بولنے سے پہلے ایک ہلکا سا قہقہ لگایا اور بولے، بیٹے اس بوتل میں نے تمہیں پانی ڈال کر دیا تھا اپنے گھر میں رکھے ہوئے گھڑے سے۔ میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ میں تعجب سے کہا، پانی؟ صرف پانی؟ کیا اس بوتل میں کوئی اور دوا نہیں تھی؟ صرف پانی تھا؟ اچھا، برکت کے لیے کم از کم آپ نے اپنا لباب تو ضرور ڈالا ہوگا اس میں، آخر میری بیوی کو اس طرح شفا ملی ہے۔ بزرگ ایک بار پھر مسکرائے اور مجھ سے یوں مخاطب ہوئے، 2 باتوں سے تمہارا مسئلہ بڑھ رہا تھا۔ پہلا، سارے دن کے کام کے بعد شام کو تم تھکے ہارے گھر پہنچتے تھے تو تمہارا متوقع نظر محض سکون اور آرام ہوتا تھا، بغیر کسی اضافی کام یا مشقت کے۔ دوسرا، تمہاری بیوی سارے دن کی تنہائی، خاموشی اور اکتاہٹ کا شکار تھی۔ تمہارے گھر پہنچنے پر وہ تم سے باتیں کرنا چاہتی تھی، مگر گفتگو کو شروع کرنے کے لیے کوئی مناسب موضوع نہ ملنے پر وہ طعن و تشنیع اور فضول الزام تراشی پر اتر آتی تھی۔ اور ان سب خرابیوں میں تمہارا کردار یہ تھا کہ تم طعن و تشنیع اور الزام بازی میں تحمل کا مظاہرہ نہیں کر رہے تھے۔ اس رویے کو نظر انداز کرنا تو رد کرنا، الٹا تم طلاق دینے کی سوچ رہے تھے۔ بیٹے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تم خاموش رہ کر اپنی بیوی کی باتیں سنتے، اس کی دل جوئی کرتے، سارے دن کی دیر و داد سنتے اور سناتے، یا اس کو اپنے سینے سے کی بھڑاس نکالنے کا موقع دیتے، یا پھر محض تمہاری خاموشی ہی اس کا علاج تھی۔ تمہارے مرض کی کیفیت کو ذہن میں رکھ کر میں نے جو علاج تجویز بوتل میں بند کر کے تمہیں دیا تھا وہ محض میرے گھر کے گھڑے کا پانی تھا، تاکہ جب تک کچھ آرام پا کر تمہارا موڈ ٹھیک نہ ہو، اس وقت تک تم پانی منہ میں رکھ کر کم از کم تمہارے ہونٹ تو سلے رہیں۔ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ تم اتنا سا ہی خاموش رہنا سیکھ جاؤ جتنی دیر میں تمہاری بیوی بغیر کسی روک ٹوک کے اپنی کہانی نہ سنا لے، اور جب وہ بول رہی ہو تو تم توجہ سے اس کو سن لیا کرو۔ اس طرح اس کے دل میں یہ بات بیٹھ سکتی تھی کہ تم جو کچھ کر رہے ہو وہ اس کی محبت کے لیے ہے، اور رد عمل کے طور پر وہ بھی ایسا رویہ اپنائے جو تمہاری دل آزاری کا باعث نہ بنے۔ بیٹے، تمہاری بیوی کا علاج تمہاری طرف سے شروع ہونا تھا، جس کی ابتدا میں نے تمہیں یہ دوا دے کر کی، اور اس علاج سے میں یہی بات تمہیں سمجھانا چاہتا تھا کہ تمہاری بیوی کی دوا صرف اور صرف تمہاری خاموشی تھی۔ آپ کے لیے قیمتی مشورہ، آپ بے شک بہت اچھے مقرر اور بہت اچھی گفتگو کرنے کا فن رکھنے والے ہوں گے، مگر کبھی دوسروں کو بھی بولنے کا موقع دیجیے، شاید آپ کو اس طرح کچھ فائدہ ہی ملے، ورنہ کم از کم آپ کی سماعت سے بولنے والا عزت و فضائی تو ضرور ہی محسوس کرے گا۔ اور یہی کچھ گفتگو کے آداب ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیمات دی ہیں۔